जनाब स्पीकर, एक दूसरे को इज्जत और एहतराम देना बलूचिस्तान की देरीना रिवायत में से एक है और हम अपनी इस रिवायत के अमीन हैं। हम जब तक इक़्तिदार में रहेंगे इंशाअल्लाह सूबे की तरक्की, तामीर और अवाम की फलाह बहबूद और खुशहाली के लिए खुलूस नीयत से काम करते रहेंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने मुल्क और सूबे की तरक्की में हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। जनाब स्पीकर, अल्लाह ताला ने सूबा बलूचिस्तान की सरजमीन को बेपनाह कुदरती वसाइल से नवाजा है जिसकी अहमियत को दुनिया तस्लीम करती है। हमारी आबादी कम है और वसाइल बेशुमार। आबादी और वसाइल के तनासुब किसी भी इलाके की तरक्की के लिए खुशकिस्मती की अलामत है। मजिस्ट्रेट साहब एक मिनट, ये ऊपर से एक किसने रिमार्क्स पास किए थे बजट बुक के हवाले से? प्लीज डोंट डू दैट। और ये बालकनी में बिल्कुल खामोशी के साथ आप सुने बैठे। वज़ीर आला बलूचिस्तान जनाब मीर सरफराज बुगटी की मुदबिराना क़यादत में हम तरक्की और खुशहाली के मुस्बत सिमत में गामजन हैं। माशी और समाजी अहदाफ के उसूल और लोगों की मयार ज़िंदगी को बुलंद करने के लिए हमावक्त इक़दाम उठाए जा रहे हैं। सूबाई हुकूमत ने कलील अरसे में अहम कामयाबियां हासिल की हैं। अगरचे महकमा PND के PSDP के जरिए सूबाई हुकूमत की अवामी नवैयत के अहम इक़दाम की तफसील तवील है, ताम हम यहाँ चीदा बड़े फैसलों और शोबा वाइज कामयाब इक़दाम का जिक्र करना जरूरी समझता हूँ। CM साहब की क़यादत में बलूचिस्तान हुकूमत का एक और वादा मुकम्मल हुआ। मौजूदा सूबाई हुकूमत ने रवां माली साल का तरक्याती स्कीमात पर मुबनी PSDP फंड्स के 100% काम का इस्तेमाल कर लिया है। 100% जो हमारी तारीख की बुलंदतरीन सतह पर इस्तेमाल शुदा फंड है। पिछले माली सालों में इसका इस्तेमाल हमेशा कम रहा, यानी माली साल अगर 2021-22 में 53%, 22-23 में 66%, 23-24 में 55% फंड इस्तेमाल हुआ तो इस दफा 100% है। इस तरक्याती फंड के मौसर और बरवक्त इस्तेमाल में वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी साहब की रहनुमाई और सख्त मॉनिटरिंग भी रही, जिससे कामयाबी मौजूदा सूबाई हुकूमत को हासिल हुई। यानी माजी के सालों के मुकाबले में इस PSDP फंड्स के बरवक्त इस्तेमाल करने से बलूचिस्तान के तरक्याती कामों में नुमायां बेहतरी आई है और माली साल 2024-25 के अख्ताम तक इस फंड्स का 100% से ज्यादा इस्तेमाल करने का हदफ मुकर्रर किया गया। हमारी मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी तारीख एक रोशन बाब की तरह है। गवर्नेंस में बेहतरी लाने के लिए हुकूमती इक़दाम के मुस्बत नताइज भी सामने आ रहे हैं। इन तरक्याती स्कीमात की बरवक्त तकमील से सूबे की तरक्की में शफाफियत और मेरिट नुमाया हुए। रवां माली साल के दौरान 3230 जारी और मुकम्मल स्कीमात इस साल के आखिर तक जो मुकम्मल होंगी, जिनमें PSDP में शामिल 21% फंड सड़कों, 18% आबपाशी, 2.3% तवानाई, 13% तालीम, 8% सेहत और 7% पब्लिक हेल्थ के सेक्टर्स के लिए मुख्तस किए थे। इनमें पैदावारी शोबों को मजमूई तौर पर 6% बजट मिला, जिनमें ज़राअत, माहीगीरी और मादनियात के शोबे शामिल हैं। रवां माली साल 2024-25 में 219 अरब रुपए का सूबाई PSDP पेश किया गया, जो कौमी आलमी तरक्याती अहदाफ SDG से हम आहंग था। इस तरह रवां माली साल हमारी हुकूमत ने 10 अरब रुपए के जायद रकम से दही तरक्की और खुराक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खर्च किए। शोबा सेहत तो सेहत आमा की बेहतरी और बहबूद आबादी के लिए 20.18 अरब रुपए मुख्तलिफ स्कीमात पर खर्च किए। तालीम की बेहतरी और तालीमी रसाई और बुनियादी ढांचे को मजीद बेहतर बनाने के लिए हमारी हुकूमत ने 32 अरब रुपए से जायद रकम खर्च की। रवां माली साल मौजूदा सूबाई हुकूमत ने आबपाशी के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए और अवाम को पीने के साफ पानी मुहैया करने और मुख्तलिफ डैम्स बनाने के लिए तकरीबन 46 अरब रुपए से जायद रकम मुख्तलिफ स्कीमात पर खर्च किए। तवानाई बहरान को कम करने के लिए और शफाफ और काबिल तजदीद तवानाई हासिल करने के लिए हमारी सूबाई हुकूमत ने तकरीबन 6 अरब रुपए इन स्कीमात पे खर्च किए। जनाब स्पीकर,
ہماری حکومت قائم ہونے کے بعد ہمیں سب سے بڑا چیلنج رواں مالی سال کے صوبائی ترقیاتی پروگرام پر عمل درآمد کرانا تھا، مگر صوبے کو درکار وسائل نہایت ہی کم تھے۔ تاہم ہم نے غیر ترقیاتی اخراجات کو ہر ممکن حد تک کم کیا تاکہ ہم ترقیاتی اسکیموں کے لیے وسائل فراہم کر سکیں۔ مالی مشکلات کے باوجود صوبائی حکومت نے آنے والے مالی سال کے لیے ایک متوازن بجٹ بنایا ہے اور تمام شعبہ جات کے لیے ان کی ضروریات کے مطابق فنڈز مختص کیے ہیں۔ پی ایس ڈی پی مالی سال 2024-25 ایک سالہ ترقیاتی پروگرام تھا جس میں بہت سی مشکلات کے باوجود ہم نے ترقیاتی کاموں کا جال بچھا دیا۔ ہماری حکومت نے 2024-25 کے دوران ترقیاتی مد میں صوبے کی تاریخ کا سب سے زیادہ فنڈ کا اجرا کیا اور بھرپور کوشش کی کہ صوبے کے تمام اضلاع کو برابر اور بلا تفریق ترقیاتی عمل میں شامل رکھا جائے۔ ہماری صوبائی حکومت نے IMF کی ہدایت کی روشنی میں احسن طریقے سے کفایت شعاری کے تحت ڈاؤن سائزنگ اور رائٹ سائزنگ کے نتیجے میں تقریباً غیر ضروری خالی 6000 آسامیاں ختم کی جن کی ضرورت کام سرکاری محکموں میں نہ ہونے کے برابر تھیں۔ لہذا اس حکومت نے ریشنلائزیشن کے تحت 14 ارب روپے کی خطیر رقم کی بچت کی اور ہماری صوبائی حکومت نے ایک کفایت شعاری اور اس سے جو بچت ہے عوام کی ترقی اور فلاح پر خصوصی توجہ دینے کا فیصلہ کیا۔ آئندہ مالی سال 2025-26 کا بجٹ پیش کرنے سے پہلے یہ مناسب ہوگا کہ موجودہ مالی سال 2024-25 کی نظر ثانی شدہ بجٹ کا مختصر جائزہ معزز ایوان کے سامنے پیش کروں، جس کے بعد میں معزز ایوان کو موجودہ صوبائی حکومت کے اٹھائے گئے نئے مالی سال 2025-26 کے اقدامات کے بارے میں آگاہ کروں گا۔ جاری مالی سال 2024-25 بجٹ کا جائزہ۔ جناب اسپیکر، ہم سب جانتے ہیں کہ صوبائی آمدنی فیڈرل ٹرانسفر اور صوبائی محصولات پر مشتمل اور بلوچستان صوبے کا زیادہ تر انحصار وفاقی منتقلیوں پر ہے اور یہی ہماری معاشی وسائل کا بنیادی حصہ بھی ہیں، جس میں NFC ایوارڈ کے تحت طے شدہ فارمولے کے مطابق تقسیم پول اور براہ راست ٹرانسفر وغیرہ بھی شامل ہیں۔ رواں مالی سال 2024-25 کے کل بجٹ کا غیر ترقیاتی تخمینہ 609 ارب روپے تھا۔ نظر ثانی شدہ بجٹ برائے سال 2024-25 کا جو ریوائز تھا اس کا تخمینہ 544 ارب روپے ہو گیا، 609 سے واپس 544 ہوا۔ رواں مالی سال 2024-25 تخمینہ 219 ارب روپے تھا جو نظر ثانی شدہ تخمینے میں بڑھ کر 243 ارب روپے ہو گیا، جس میں 3976 جاری اسکیمات کے لیے 157 ارب روپے جبکہ 2704 نئی ترقیاتی اسکیمات کے لیے 86 ارب روپے جاری کیے گئے ہیں۔ رواں مالی سال 2024-25 میں نئی آسامیوں کے مد میں تمام صوبائی سرکاری محکموں میں 2964 آسامیاں تخلیق کی گئیں، جن پر اکثر محکموں میں میرٹ پر تعیناتیاں عمل میں لائی گئیں اور کچھ محکموں میں اور اسی میرٹ پر اسی بنیاد پر کچھ محکموں میں خالی آسامیوں پر بھرتیوں کا عمل جاری ہے۔ آئندہ مالی سال 2025-26 کے بجٹ کا جائزہ۔ جناب اسپیکر، بجٹ 2025-26 میں حکومت کے اقدامات میں صوبے کے دور دراز اور پسماندہ علاقوں میں یکساں بنیادی انفراسٹرکچر کی بہتری، ہنگامی صورتحال میں پیشگی اقدامات اٹھانے اور جدت پر مبنی اصلاحات متعارف کروانے، سوشل سیکٹر کو مربوط بنانے، صوبے کے اپنے پیداواری شعبوں سے مزید بہرہ مند ہونے، سماجی تحفظ کے لیے اقدامات کو وسعت دینے سمیت روزگار کے نئے مواقع پیدا کرنے اور امن و امان کی مکمل بحالی شامل ہے۔ غرض یہ کہ معاشرے کا کوئی ایسا طبقہ نہیں جس کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات نہ اٹھائے گئے ہوں۔ ان اقدامات میں سرکاری ملازمین، خواتین، پینشنرز، نوجوان، ماہی گیر، مزدور سمیت ہر شعبہ زندگی سے وابستہ افراد شامل ہیں۔ اب میں اس معزز ایوان کے سامنے آئندہ مالی سال 2025-26 کے بجٹ کے مختصر اور بنیادی خط و خال پیش کرنا چاہوں گا۔